वफाकी हुकूमत ने 28 अगस्त को पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास तलब कर लिया। अरकान कौमी असम्बली और सेनेट को आगाह कर दिया गया। इजलास में हाजिरी यकीनी बनाने की हिदायत सदर मुमलिकत ने 26 अगस्त को कौमी असम्बली इजलास तलब कर रखा है। सेनेट का इजलास 27 अगस्त शाम 5 बजे होगा। इजलास में कौमी असम्बली और सेनेट से मंजूर न होने वाले बिल्स मंजूर करवाए जाएंगे। इलेक्शन एक्ट और मखसूस नशिस्तों से ताल्लुक नए कानून साजी मंजूर कराए जाने की भी बाज़गश्त। अदलिया से मुताल्लिक कोई तरमीम भी ज़ेर गौर नहीं। वफाकी वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ का क़यास आराइयों पर रद्द अमल। वाज़ेह किया कि पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास के दौरान कोई आइनी तरमीम नहीं लाई जा सकती। जजों की मुद्दत में तोसी एजेंडे में नहीं। अदलिया से मुताल्लिक तरमीम पर बात नहीं हुई। जो क़यास आराइयाँ हैं इसमें हकीकत नहीं। सदर ने असम्बली का मामूल के मुताबिक इजलास बुलाया। ना किसी ने एक्सटेंशन मांगी ना दी जा रही है। वज़ीर आज़म के मुशीर बराए कानून और इंसाफ बैरिस्टर अकील मलिक ने भी वजाहत कर दी। साथ ही ये भी कह दिया कि बाद जजेस ऐसे हैं कि जिन्हें तौसी दे दी जाए तो कोई बुराई भी नहीं। JUI और PTI का इजलास कानून साजी पर मुतफ़िक़ा लाइहा अमल बनाने पर इत्तेफाक। कौमी असम्बली और सेनेट में 2 कमेटियाँ तश्कील दे दी। ज़राए के मुताबिक कमेटी में JUI के कामरान मुर्तज़ा और मौलाना गफूर हैदरी, जबकि PTI से बैरिस्टर गौहर और शिबली फराज शामिल होंगे। पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास से पहले सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी और मौलाना फजलुर रहमान में अहम मुलाकात। मुल्की सियासी सूरत हाल समेत अहम उमूर पर तबादला ख्याल। मुमकिना कानून साजी पर तफसीली मुशावरत। सदर आसिफ अली जरदारी की मौलाना फजलुर रहमान को साथ चलने की पेशकश। ज़राए के मुताबिक सदर ने कहा, गिले शिकवे और गुस्सा छोड़ें, मैं खुद चल कर आया हूँ, आप भी ज़ाती ताल्लुकात बहाल करें। मौलाना फजलुर रहमान ने जवाब दिया, इत्तेहाद से निकलना, ऑपोजिशन में बैठना पार्टी की शूरा का फैसला है। आपकी पेशकश मजलिस शूरा के सामने रखूंगा। बानी PTI की हमशीरा अलीमा खान और रऊफ हसन व्हाट्सएप पैगामात ने नया पेंडोरा बॉक्स खोल दिया। झूठे बयानिए के जरिए PTI पर कब्जे की जंग का मंजरनामा आश्कार। 23 जून 2023 को अलीमा खान ने व्हाट्सएप पर रऊफ हसन को बुशरा बीबी से मंसूब पैगाम भेजा। बानी PTI से जेल में मुलाकात और रोने के वाक़े की रुदाद बयान की गई। अलीमा खान ने रऊफ हसन को पैगाम में कहा, बुशरा बीबी का ये पैगाम अहमकाना है। बुशरा बीबी का ये डिसइंफॉर्मेशन सेल लोगों को उकसा रहा है। इस पैगाम की तशहीर ना की जाए। पैगाम में बानी PTI और जेल के दरमियान फर्जी गुफ्तगू को बुनियाद बनाकर बानी की मौत का प्रोपेगेंडा करने की कोशिश भी की गई। अलीमा खान और बुशरा बीबी के दरमियान कशीदगी मकाफाते अमल। वफाकी वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ कहते हैं कि PTI इंतशार और तक़सीम का शिकार है। इंतशार की सियासत की बुनियाद पर बानी PTI नहीं रखी। साबित हो गया बुशरा बीबी डिसइंफॉर्मेशन सेल चला रही थी। वज़ीर इत्तलात पंजाब असमा बुखारी ने कहा, भापी नंद के खिलाफात पर बहस हो रही है। नंद भावच में पार्टी कब्जे पर की जंग चल रही है। बानी PTI के ज़ाती मुअल्लिज ने उनकी सेहत को तसल्ली बख्श करार दे दिया। डॉक्टर आसिम यूसुफ कहते हैं, बानी PTI तंदुरुस्त और मुतहर्रिक हैं। जेल में बानी की सेहत काफ़ी अच्छी है। बानी को जेल में खाने पीने की कोई तकलीफ नहीं। डॉक्टर आसिम ने गुज़िश्ता रोज़ अदालती हुक्म पर बानी PTI का तिब्बी मुआयना किया था। कराची में आज से मूसलाधार बारिशों का इम्कान। मेयर कराची बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब ने शहर में एमरजेंसी नाफिज कर दी। बल्दिया उस्मा के तमाम अमले की छुट्टियां मनसूख। मुर्तज़ा वहाब कहते हैं, महकमा मौसमियात की पेशगोई के बाद रेन एमरजेंसी नाफिज की। कराची में 26 अगस्त तक तेज़ बारिश के इम्कानात हैं। बल्दिया उस्मा कराची की म्यूनसिपल सर्विसेज को हाई अलर्ट रहने की हिदायत। मुल्की आमदनी में कराची का हिस्सा 60% है। कोटा सिस्टम कराची, हैदराबाद और सक्कर को दीवार से लगाने के लिए है। फारूक सत्तार सिंध हुकूमत पर बरस पड़े, बोले कराची में जाली डोमिसाइल पर नौकरियां दी जा रही हैं।
خالد مقبول صدیقی نے کہا آج کراچی کے لوگوں کے پاس صحت، تعلیم، صفائی ستھرائی جیسی بنیادی سہولیات نہیں، کراچی پورے ملک کو خیرات دے رہا ہے۔ بڑی بے شرمی کے ساتھ جاگیردارانہ نظام کو جمہوریت کہا جاتا ہے۔ جب عوام ٹیکس دے رہے ہیں تو چیزیں احتیاط سے کیوں چل رہی ہیں؟ خالد مقبول صدیقی کا بیان حسد کی بنیاد پر مبنی ہے۔ سندھ کے سینئر وزیر شرجیل انعام میمن نے خالد مقبول کے بیان کو حقیقت کے برعکس قرار دے دیا۔ کہا کراچی کے 3 بڑے اسپتالوں کو باقاعدگی سے فنڈ فراہم کیا جاتا ہے۔ کورونا کے دوران جی پی ایم سی کو 10 کروڑ 40 لاکھ روپے کے فنڈ دیے گئے۔ صادق آباد ماچکا میں ڈاکوؤں کے حملے میں 12 پولیس جوانوں کی شہادت کا مقدمہ۔ پولیس انسپکٹر کی مدعیت میں درج مقدمے میں دہشت گردی کے دفعات شامل کوش سیلرا اور اندھڑ گینگ کے 131 جرائم پیشہ افراد نامزد۔ حملہ لکھی منی اور گڈو کوش کی سربراہی میں کیا گیا۔ ڈاکوؤں کے پاس راکٹ لانچر G3 اور دیگر اسلحہ تھا۔ مقدمے کا متن۔ پنجاب میں کچے کے خطرناک ترین ڈاکوؤں کے سر کی قیمت 1 کروڑ روپے مقرر۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی ہدایت پر کچے کے ڈاکوؤں کے سر کی قیمتیں مقرر کر دی گئیں۔ خطرناک ڈاکو کی گرفتاری پر 50 لاکھ روپے انعام مقرر کیا گیا۔ کم خطرناک ڈاکوؤں اور دہشت گردوں کی گرفتاری پر 25 لاکھ روپے انعام مقرر۔ مریم نواز نے کہا پولیس اہلکاروں کی شہادت میں ملوث دہشت گردوں کو انجام تک پہنچایا جائے گا۔ پولیس اہلکاروں پر حملہ کرنے والوں کو چھوڑیں گے نہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی ڈاکوؤں کے حملے میں زخمی ہونے والے اہلکاروں کی عیادت۔ زخمی اہلکاروں کی صحت یابی کے لیے دعا۔ اہل خانہ سے ملاقات۔ کہتی ہیں پولیس کے جوان بھائیوں اور بیٹوں کی مانند ہیں۔ پولیس کے جوانوں کی تکلیف کو اپنی پریشانی سمجھتی ہوں۔ سندھ حکومت کا ای وی ٹیکسی سروس شروع کرنے کا اعلان۔ سینئر وزیر شرجیل انعام میمن کا ملیر میں BRT بس کے نئے روٹ کا دورہ۔ کہتے ہیں ای وی ایس بسوں سے شہریوں کو سہولت ہوگی۔ کراچی کو بچائیں تاکہ پاکستان کو بچایا جا سکے۔ اربن ایریاز میں کام شروع کرنے میں کچھ وقت درکار ہوتا ہے۔ کارساز ٹریفک حادثے کا زخمی عبدالسلام حکومتی امداد کا منتظر۔ زخمی عبدالسلام نجی اسپتال میں زندگی اور موت کی جنگ لڑ رہا ہے۔ ڈاکٹرز نے 48 گھنٹے انتہائی اہم قرار دے دیے۔ وینٹیلیٹر پر منتقل۔ اہل خانہ کا کہنا ہے اب تک کسی حکومتی نمائندے نے رابطہ نہیں کیا۔ جناح اسپتال میں زخمی عبدالسلام 8 گھنٹے سے زائد بے یار و مددگار تڑپتا رہا۔ کوئی پوچھنے والا نہیں تھا۔ زخمی شخص 4 بچوں کا واحد کفیل اور کتابوں سکی۔ کراچی کے علاقے بلدیہ رئیس گوچ کے قریب فائرنگ سے ایک شخص جاں بحق۔ سہراب گوچ علی گڑھ سوسائٹی کے قریب پولیس مقابلہ۔ فائرنگ کے تبادلے کے بعد 2 انتہائی مطلوب ملزم زخمی حالت میں گرفتار۔ اسلحہ، موبائل فون اور دیگر چیزیں برآمد۔ گولی مار چورنگی پر پولیس اور رینجرز کا مشترکہ آپریشن۔ ڈکیتی اور اسٹریٹ کرائمز کی متعدد وارداتوں میں ملوث 2 ملزم گرفتار۔ جمشید کوارٹرز میں بھی پولیس مقابلہ۔ ایک ملزم زخمی حالت میں گرفتار، دوسرا فرار۔ بھینس کالونی میں ڈاکوؤں کے پولیس اہلکار سے لوٹ مار۔ مزاحمت پر ڈاکوؤں کی فائرنگ، 3 سالہ بچی زخمی۔ کراچی کے علاقے کالا بورج ملیر کے قریب ایکسائز نارکوٹکس کنٹرول کی کارروائی۔ 2 منشیات فروش گرفتار، منشیات برآمد۔ منشیات کی ترسیل میں استعمال ہونے والی کار بھی تحویل میں لے لی۔ ملزموں کا تعلق بلوچستان سے ہے، متعدد بار گرفتار ہو چکے ہیں۔ سندھ حکومت کے بس اڈوں کو شہر سے باہر منتقل کرنے پر ٹرانسپورٹرز آپے سے باہر ہو گئے۔ شہریوں کو فری شٹل سروس گاڑیوں پر حملہ کر دیا۔ شٹل سروس کے شیشے توڑ ڈالے۔ شٹل سروس فراہم کرنے والی گاڑیاں واپس چلی گئیں۔ بس سروس نہ ہونے کی وجہ سے شہری پریشان۔ حضرت داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ کے 981ویں عرس کی 3 روزہ تقریبات کا آغاز۔ عرس کی تقریبات کا باقاعدہ آغاز وزیر خارجہ اسحاق ڈار نے مزار شریف پر رسم چادر پوشی سے کیا۔ تقریب میں اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک محمد احمد خان، صوبائی وزیر بلال یاسین سمیت اہم شخصیات کی شرکت۔